अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान क्रिकेट टीम के मिडल ऑर्डर बैट्समैन शोएब मलिक ने पाकिस्तान के लिए T20 वर्ल्ड कप 2022 खेलने के लिए शर्त आयद कर दी है। वो शर्त क्या है, इस पर बात करेंगे। और इसके अलावा पाकिस्तान टीम चूँकि न्यूजीलैंड में मौजूद है और वहाँ पर 7 अक्टूबर से ट्रायंगुलर सीरीज़ का आगाज़ कर रही है, तो पाकिस्तान के प्लेयर्स की वहाँ पर कारकर्दगी क्या है, ख़ास तौर पर इफ्तिखार अहमद की, खुशदिल शाह की और फिर शोएब मलिक की वहाँ पर कारकर्दगी क्या रही है। इसके अलावा ओवरऑल पाकिस्तान के बैटर्स की वहाँ पर कारकर्दगी का जायज़ा भी इस रिपोर्ट का हिस्सा होगा। और हम सबसे पहले बात करते हैं शोएब मलिक की, जिन्होंने कहा है कि अगर बाबर आजम चाहेंगे तभी वो पाकिस्तान के लिए खेलने के लिए तैयार हैं। उन्होंने अपने ताज़ा इंटरव्यू में एक बार फिर इस अज़म का इजहार किया कि वो एक बार फिर पाकिस्तान टीम के लिए खेलना चाहते हैं और वो दस्तयाब भी हैं। उनका कहना था कि T20 वर्ल्ड कप 2021 के बाद बाबर आजम ने उनसे पूछा था, बल्कि उन्होंने ख़ुद पूछा था कि वो रिटायर होना चाहते हैं या उनको आगे मज़ीद खिलाने का कोई उनका इरादा है, उनके नेक्स्ट प्लान में शामिल हैं या नहीं हैं। तो बाबर आजम ने उन्हें सिलेक्टिव सीरीज़ खेलने या सिलेक्टिव मैचेस खिलाने के लिए कहा था कि दौरा बांग्लादेश में आप शामिल होंगे, लेकिन न्यूजीलैंड के वेस्ट इंडीज़ के ख़िलाफ़ जो होम सीरीज़ है उसमें आप शामिल नहीं होंगे। तो शुरू में तो ऐसा हुआ, लेकिन बाद में बिल्कुल साइडलाइन कर दिया गया। इसके हवाले से शोएब मलिक का कहना था कि मैं बहुत ज़्यादा मायूस हूँ कि मुझे सेलेक्ट नहीं किया गया। हालांकि T20 वर्ल्ड कप 2021 में उनकी कारकर्दगी सबके सामने है। स्कॉटलैंड के खिलाफ 18 गेंदों पर 54 रन की शानदार इनिंग्स खेली थी और मौजूदा वक्त में पाकिस्तान को एक तजर्बाकार मिडल ऑर्डर बैट्समैन की अशद ज़रूरत है। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान के सिलेक्टर्स शोएब मलिक को गुरेज़ा हैं कि उनको सिलेक्ट करें पाकिस्तान के स्क्वाड में। खुशदिल शाह की कारकर्दगी, इफ्तिखार अहमद की और हैदर अली की कारकर्दगी सबके सामने है, लेकिन इसके बावजूद शोएब मलिक को नज़रअंदाज किया जा रहा है, उन्हें नहीं सिलेक्ट किया जा रहा है, जो कि खासा हैरान कुन है। हालांकि पाकिस्तान के लिए जो अगली असाइनमेंट है इंतहाई मुश्किल है। T20 वर्ल्ड कप 2022 खेलना है और पाकिस्तान के साबिक कप्तान इंतज़ाम उल हक भी कह चुके हैं कि शोएब मलिक की ज़रूरत है पाकिस्तान टीम को। तो इस तरह और भी बहुत सारे माहरीन हैं जो समझते हैं कि शोएब मलिक को होना चाहिए पाकिस्तान के स्क्वाड में। अगर हम शोएब मलिक की कारकर्दगी की बात करें तो न्यूजीलैंड में सिर्फ वो एक ही सीरीज़ खेले हैं। 2016 में 3 मैचेस खेले थे, 73 रन बनाए, 39 उनका बेस्ट स्कोर रहा, 135 से ज़्यादा स्ट्राइक रेट और 24 के इर्द गिर्द उनकी एवरेज रही थी। पहले मैच में 18 गेंदों पर 1 चौके और 1 छक्के समेत 20 रन बनाने में कामयाब रहे। अगले मैच में 30 गेंदों पर 5 चौकों समेत 39 रन बना सके, जबकि एक और जो आखिरी मैच था 6 गेंदों पर 3 चौकों समेत 14 रन बनाने में कामयाब रहे थे। सिर्फ 6 गेंदें खेली, जिनमें से 3 चौके लगाए, तो उनकी ये कारकर्दगी रही थी। ओवरऑल देखा जाए पाकिस्तान के बैटर्स की कारकर्दगी अगर न्यूजीलैंड में तो सिर्फ मोहम्मद हफीज़ वाहिद बल्लेबाज हैं जिन्हें 200 से ज़्यादा रन बनाने का एजाज़ हासिल है। 326 रन बना चुके हैं, 138 से ज़्यादा स्ट्राइक रेट और 40 से ज़्यादा एवरेज। अहमद शहजाद ने 179 रन बनाए हैं, उमर अकमल ने 141, मोहम्मद रिजवान ने 132 रन बनाए हैं, 132 उनका स्ट्राइक रेट रहा, 33 की एवरेज रही। सरफराज अहमद ने वहाँ पर 123 के स्ट्राइक रेट से 123 रन बनाए। बाबर आजम ने 125 के स्ट्राइक रेट से 109 रन बनाए हैं। ये पाकिस्तान के बैटर्स की कारकर्दगी है। और उसके अलावा देखा जाए जो आखिरी 2 टूर्स हुए हैं 2018 में और 2020 में, इसमें पाकिस्तान ने मौजूदा कई प्लेयर्स को वहाँ मौका दिया, जिसमें खुशदिल शाह की कारकर्दगी को देखना होगा कि उनकी कारकर्दगी क्या रही है। वहाँ पर वो 3 मैचेस में बैटिंग की है, 43 रन बना सके, 16 उनका बेस्ट स्कोर रहा, 14 की एवरेज और सिर्फ 86 रन फ़ी 100 बॉल, यानी कि गेंदों से बहुत ज़्यादा कम रन बनाए हैं। ये इसको हम हार्ड हिटर कहते हैं अपने पाकिस्तान टीम का, कि ये किसी भी टाइम हिटिंग कर सकते हैं। उनका स्ट्राइक रेट ये रहा। इसके अलावा अगर हम बात करें हारिस सोहेल की, वो वहाँ पर खासे कामयाब रहे, 131 से ज़्यादा उनका स्ट्राइक रेट रहा, 29 से ज़्यादा उनकी एवरेज रही। इसके अलावा हैदर अली वहाँ पर 3 मैचेस में सिर्फ 22 रन बना सके, 11 उनका बेस्ट स्कोर रहा, 122 उनका स्ट्राइक रेट रहा। ये पाकिस्तान के मौजूदा टॉप ऑर्डर या मिडल ऑर्डर की कारकर्दगी है। इसके अलावा इफ्तिखार अहमद ने वहाँ सिर्फ एक इनिंग्स खेली, जिसमें 7 गेंदों पर वो 14 रन बनाकर नॉट आउट रहे। उनकी कारकर्दगी किसी हद तक बेहतर है, क्योंकि जो ऑस्ट्रेलिया का टूर किया था 2019 में, उसमें भी वो शानदार बैटिंग कारकर्दगी का मुजाहरा करने में कामयाब रहे थे। लेकिन खुशदिल शाह और उसके अलावा जो हैदर अली हैं, इनकी कारकर्दगी इंतहाई मायूस कौन रही है। इसके मुकाबले में शोएब मलिक का तजर्बा अगर वहाँ की कंडीशंस
میں حاصل کیا جائے تو زیادہ سود مند ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر 2022 میں شعیب ملک کی کارکردگی دیکھیں T20 میچز میں تو 20 اننگز میں اب تک وہ 138.44 کے اسٹرائک ریٹ اور 37.81 یعنی لگ بھگ 38 رنز فی اننگز کی ایوریج کے ساتھ مجموعی طور پر 605 رنز بنا چکے ہیں، جن میں 5 ففٹیاں بھی شامل ہیں۔ اگر 20 اننگز میں کوئی آپ کا مڈل آرڈر بیٹسمین 5 ففٹیاں بنا رہا ہے تو اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ وہ بہترین فارم میں ہیں۔ تو میرے خیال میں شعیب ملک کو بھی لازمی پاکستان کے اسکواڈ کا حصہ بنانا چاہیے۔ اگر پاکستان کے سلیکٹرز اپنی ضد چھوڑ دیں، اپنی انا چھوڑ دیں، صرف پاکستان ٹیم کا سوچیں تو میرے خیال میں شعیب ملک کی پاکستان ٹیم میں جگہ بنتی ہے۔ وہ خوشدل شاہ جو کہ اپنی ہوم کنڈیشن میں زیادہ اسٹرائک ریٹ سے رنز نہیں بنا پا رہا بلکہ رنز نہیں بنا پا رہا، تو اس سے ہم کیسے امید کر سکتے ہیں کہ نیوزی لینڈ میں دنیا کے خطرناک ترین پیسر کے سامنے اور خطرناک ترین پچز پر وہ زیادہ رنز کر سکیں گے؟ یہ میرے خیال میں ایک طرح سے خودکشی ہی ہے جو پاکستانی سلیکٹرز کرنا چاہ رہے ہیں۔ شاید ان کو اپنی اناز زیادہ عزیز ہے۔ اگر شعیب ملک کو واپسی کے حوالے سے کوئی اور ایشو ہے، جو سائیڈ لائن کوئی اور ایشو ہے، تو وہ بتا دینا چاہیے، کیونکہ پاکستان کے جو شائقین ہیں وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے شعیب ملک وہاں بڑے تیر مار لیں گے یا ان کا سابقہ جو وہاں ریکارڈ ہے انتہائی شاندار ہے، لیکن در حقیقت ہمارے جو کھلاڑی ہیں ان سے امیدیں ختم ہو چکی ہیں۔ تو اس صورتحال میں پاکستان کو لازمی طور پر اپنے اسکواڈ میں چینجنگ کرنے کا سوچنا چاہیے، اور پاکستان کے کپتان بابر اعظم کو بھی چاہیے کہ ان کی کپتانی میں پاکستان ٹیم اگر مضبوط نہیں ہوگی تو اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ وہ اوورآل بابر اعظم ہی کو نقصان ہوگا۔ بابر اعظم اور رضوان کے اوپر بہت زیادہ پریشر پڑتا ہے، اور یہی دو بیٹسمین حالیہ 2 برسوں میں پاکستان کے لیے رنز کر رہے ہیں، تبھی پاکستان ٹیم جیتتی ہے، ورنہ پاکستان کا مڈل آرڈر مسلسل ناکام ہو رہا ہے۔ تو اس صورتحال میں پاکستان کو شان مسعود گو کہ انہوں نے 2 ففٹیاں بنائیں اور دونوں ففٹیاں ان کی ایسی تھیں کہ جن کا پاکستان ٹیم کو فائدہ نہیں ہو سکا، انہی دونوں میچوں میں 50 بنائیں جن میں پاکستان ٹیم کو شکست ہوئی، یعنی کہ وہ میچ کو آگے نہیں لے جا سکے رضوان اور بابر اعظم کے وکٹ گر جانے کے بعد۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر شان مسعود کے ساتھ فخر زمان بھی ایڈ ہو جائیں پاکستان کے ٹاپ آرڈر میں یا مڈل آرڈر میں، اور اس کے ساتھ ساتھ شعیب ملک بھی آ جائیں، تو پاکستان سے ہم امیدیں کر سکتے ہیں کہ پاکستان ٹیم وہاں پر اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کرے گی۔ ورنہ پاکستان ٹیم کی جو حالیہ کارکردگی رہی ہے، خاص طور پر ایشیا کپ دیکھ لیں، انگلینڈ کے خلاف ہوم سیریز دیکھ لیں، تمام پاکستان کے بیٹرز جو کہ مڈل آرڈر سے ناکام ہوئے۔ افتخار احمد نے 31 رنز کی ایک قابل ذکر اننگ ضرور کھیلی، لیکن اوورآل ان کی کارکردگی چلیں اس لحاظ سے بہتر کہہ سکتے ہیں کہ وہ بولنگ میں بھی کام آ رہے ہیں اور اچھی بولنگ کرائی، اس کے ساتھ ساتھ وہ بیٹنگ میں قدرے رنز کرنے میں کامیاب رہے۔ لیکن جہاں پر خوشدل شاہ کی اور حیدر علی کی بات ہے، وہ تو مسلسل ناکام ہو رہے ہیں۔ خوشدل شاہ کی یہ پہلی سیریز نہیں ہے جس میں وہ ناکام ہوئے ہیں، بلکہ وہ تواتر کے ساتھ ناکام ہو رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہمارے سلیکٹرز انہیں مواقع در مواقع دے رہے ہیں۔ اور اس کے علاوہ محمد حارث، ان کی اگر کارکردگی دیکھیں وہ بھی زیادہ اچھی نہیں ہے۔ ویسٹ انڈیز کے خلاف ہوم ون ڈے سیریز میں موقع دیا گیا، وہاں پر نہیں پرفارم کر سکے۔ نیدرلینڈ میں موقع دیا گیا، وہاں پرفارم نہیں کر سکے، اور اس کے بعد T20 ڈیبیو کرایا گیا انگلینڈ کے خلاف، اس میں بھی بڑی کارکردگی نہ دکھا سکے۔ تو اس طرح پاکستان نے چند ایسے پلیئرز کو میرے خیال میں اپنی ضد بنا لیا ہے کہ ان پلیئرز کو ہم نے کھلانا ہی کھلانا ہے۔ اب اس کے پیچھے سائیڈ سٹوری کیا ہے، وجوہات کیا ہیں، تو وہ سلیکٹرز ہی بہتر بتا سکتے ہیں۔ لیکن میرے خیال میں یہ کھلاڑیوں کے ساتھ بھی ناانصافی ہے۔ آپ نے دیکھا انگلینڈ کے خلاف جو میچ تھا، خوشدل شاہ جب آؤٹ ہو کر جا رہے تھے تو پورا اسٹیڈیم کھڑے ہو کر پرچی پرچی کی آواز لگا رہا تھا۔ تو یہ اچھی روایت نہیں ہے۔ یہ شائقین اپنا غصہ نکال رہے ہیں سلیکٹرز کے اوپر کہ جب ایک کھلاڑی ناکام ہو رہا ہے، رنز نہیں ہو رہے، آپ اسے مسلسل مواقع دیں گے تو پھر لوگ اس طرح کا ریئیکشن دیں گے، اور یہ کسی کھلاڑی کے لیے بہتر چیز نہیں ہے۔ اس سے وہ ذہنی طور پر بھی ڈسٹرب ہوتا ہے اور ان کی کارکردگی بہتر ہونے کے بجائے مزید خراب ہو جاتی ہے۔ تو اس سلیکٹرز کو بھی اس حوالے سے سوچنا پڑے گا، پاکستان ٹیم کے حوالے سے سوچنا پڑے گا کہ پاکستان ٹیم کی بہتری کے لیے کیا چیز ضروری ہے۔ شعیب ملک کی جہاں فٹنس کی بات ہے، وہ سب کے سامنے سپر فٹ کھلاڑی ہیں اور موجودہ وقت میں وہ فارم میں بھی ہیں، تو اس کے باوجود اگر انہیں نہیں کھلایا جاتا تو پھر چیف سلیکٹر محمد وسیم یہ اس کا بہتر جواب دے سکتے ہیں کہ در حقیقت وہ کیا چیز ہے جو کہ شعیب ملک کی سلیکشن سے انہیں روک رہی ہے۔